बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों के लिए लेकर आया हूं कि अगर ईरान पर हमला हो जाता है तो अमेरिका के लिए कितना बड़ा खतरा है। जी हाँ, अमेरिका के लिए भी बहुत ज़्यादा खतरनाक होगा। अच्छा, इसमें अगर क्योंकि थंबनेल में हम क्या कुछ लिखें, क्योंकि जो थंबनेल में लिखना होता है टाइटल भी वही वही देना पड़ता है, तो क्योंकि दुनिया भर जो है वो सफ़र करेगी इससे। और खाली ये नहीं है, ये नहीं समझे कि ये कोई अफगानिस्तान है, ये लीबिया है, इराक है, ये ईरान है, जिससे खतरा अमेरिका को ही नहीं बल्कि हर उस मुल्क को है जो इस्लाम का खात्मा चाहता है। ईरान वो मुल्क है जिससे खुद अरब ममालिक को भी डर और खौफ लगा हुआ है। अभी ईरान के हक में बज़ाहिर तो बयानात आ रहे हैं कि हमारी सरजमीन से कोई ईरान पे हमला नहीं करेगा, हमारी सरजमीन से हमारी एयर स्पेस को कोई यूज नहीं करेगा, ऐसे ऐसे बयान आ रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ ज़ाहिरी हैं, बातिनी तौर पे सब मिले हुए हैं। चलें इमेजिन करते हैं कि अगर ईरान पे अटैक कर दिया जाता है तो बदले में अमेरिका के साथ क्या होगा, इसराइल के साथ क्या होगा और दुनिया भर में क्या क्या उसके नुकसान होंगे, इसके ऊपर थोड़ा सा जो है वो नजरसानी करते हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज जरूर इसको लाइक करके शेयर कीजिएगा। सबसे पहली चीज तो ये कि अगर ईरान के ऊपर उस तरीके का अटैक हो जाता है जिसमें खुदा न खास्ता आयतुल्लाह अली खामनाई और उनके साहबजादे को और उनके खास कुछ लोगों को जो है वो टारगेट किया जाता है, तो वो पहले ही आज जो उनका बयान आया है, जो उन्होंने कहा है उनके मुशीर ने कि हम 4 लेयर्स जो है वो उस पर मबनी अपना सिक्योरिटी प्लान बना चुके हैं, ये नहीं तो ये नहीं तो ये नहीं तो ये, और ऑर्डर्स क्या मिले कि जो मुमकिन हो, जो हथियार मुमकिन हो वो चलाना, अमेरिका की बर्बादी और इसराइल की बर्बादी, ऐसा सुनने में आया है। ठीक है, अब उसमें क्या मकसद कह दे कि आपको एक चीज बताओ, मुसलमान में और नॉन मुस्लिम में, गैर मुस्लिम में क्या फर्क है। इसराइल ने आज तक जितने भी हमले किए लबनान पे, फलस्तीन पे, लीबिया पे, ईरान पे, खुद या अमेरिका के थ्रू या नेटो या यूएन के थ्रू, जैसे कैसे भी किए हों, हमने इस तरीके से किए कि अवाम को नुकसान पहुंचाए सबसे बड़ा, ताकि अवाम जो है वो झुंझला के कहने लगे अपने लीडर से कि भाई तुम मरो, तुम्हारी जंग है, हम क्यों मरे। अब वही चीज ईरान के अगेंस्ट की जा रही है, ताकि ईरानी जो है अवाम वो आयतुल्लाह अली खामनाई के अगेंस्ट उठ के खड़े हो जाए। जैसे आपको हालिया याद होगा कि इन्होंने वो ड्रामेबाजी की थी ना कि रजा पहलवी को लाने के लिए एक जाली जो था सारा मामला किया था, उसकी डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। तो वो एक सिनेरियो क्रिएट करने का तरीकाकार होता है। अगर ऐसा खुदा न खास्ता कुछ हो गया तो ईरान के पीछे है चीन और रूस, तो जिसके पीछे ये 2 ममालिक हैं, तो मेरे ख्याल में उसको किसी और की जरूरत नहीं है, क्योंकि सबको बहुत अच्छी तरह से पता है कि ये 2 ममालिक जो हैं बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। इस वक्त ये ऐसी पोजीशन पे है कि अमेरिका के, अगर आप हिस्ट्री उठा के देखें, आज तक अमेरिका ना तो अफगानिस्तान में जीत सका, मतलब जंग कहीं जीती नहीं आज तक अमेरिका ने कि कहीं जीता और कहो कि हाँ भाई ये वेनेजुएला का जो मामला हुआ है वो आप लोगों को पता है सब किस तरीके से हुआ है। खैर, अब कम टू द टॉपिक वंस अगेन। पेट्रोल अगर ये हो जाता है, खुदा खासा ही जंग होती है, तो पेट्रोल है उसमें बहुत ज्यादा कीमतों में इजाफा होगा, अमेरिकन डॉलर शूट कर सकता है या फिर बिल्कुल ड्रॉप हो सकता है। इन केस अगर ईरान जीतता है जंग, तो अमेरिकन डॉलर तो समझ लीजिए कि वो और सूडान की करेंसी एक बराबर हो जाएंगे, या अमेरिकन डॉलर जो है वो इक्वल हो जाएगा ईरान की करेंसी के। ठीक है, आपको पता है एक अमेरिकन डॉलर जो है वो 16 लाख ईरानी जो दिनार दिरहम वगैरह जो भी है या तो माने उसमें चला जाएगा, उस पोजीशन पे आ सकता है। लेकिन साथ ही साथ सोने की कीमतों में बेबहा बेतहाशा इजाफा हो जाएगा, चांदी जो शूट कर जाएगी, निकल जो ग्रेनाइट वगैरह है, यूरेनियम वगैरह, ये सारी चीजें इनके तो मतलब समझ लें कि आप भूल जाएं बिल्कुल। जो आम ममालिक जो इस वक्त सोच है ना एटॉमिक पावर बनने की, वो फिर भूल ही जाए कि ये कुछ होगा इसका।
تو مقصد کیا ہے؟ یہ ساری چیزیں، اکانومی جو ہے وہ زیادہ رہے، اسٹاک ایکسچینج مطلب ایسے گرے گی کہ جیسے کبھی اسٹارٹ ہی نہیں ہوئی تھی اسٹاک ایکسچینج، اتنا زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. جس کے اسٹاک ایکسچینج میں پیسے پڑے ہوئے، فنڈ فائنانس پڑا ہوا ہے، سارا کا سارا انویسٹمنٹ جو پڑی ہے وہ کھینچ لیں گے اچانک سے، کیونکہ ظاہر ہر بندہ تو اتنا بڑا نقصان نہیں برداشت کر سکے گا. جو ٹریلینرز ہیں وہ ملینئرز کے اس پہ لسٹ پہ آ جائیں گے، یا ہو سکتا ہے اس سے بھی نیچے آ جائیں. اور پھر آپ اور میرے جیسے جن کے چھوٹی چھوٹی انویسٹمنٹس لگی ہیں، تو ہم لوگ تو میرے خیال میں بغلے جھانکیں گے. چونی بھی مل جائے بہت بڑی بات ہوگی. یہ ایک آگے چیز، چائنا جو ہے وہ فوری طور پہ مارکیٹ کو ٹیک اوور کرے گا، ٹھیک ہے. اور چائنا کا ساتھ دینے کے لیے پتہ نہیں پاکستان آئے گا کہ نہیں آئے گا، کیونکہ میں ایک بات بتاؤں، ہم چائنا کے ساتھ ہم لوگ کبھی بھی مخلص نہیں رہے. ٹو بی ویری آنےسٹ، چائنا نے ہر برے وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، لیکن ہم نے کبھی چائنا کا پراپر ساتھ نہیں دیا. یہ چائنیز کو آج بھی شکوہ ہوگا ہم لوگوں سے، لیکن ہم کیا کریں، ہم تو پاکستانی، ہم تو یہ کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا، اب مزید چیزیں، ایک تو یہ، سیکنڈ، ایران کی طرف سے اگر اس نہج کے اٹیک ہوتے ہیں جس طرح کے یہ چاہتے ہیں، مطلب کیا جیسے ایران یا امریکہ کرتا ہے یا اور دوسری کنٹریز نان مسلم کنٹریز کرتی ہیں کہ آبادیاں ملیا میٹ کر دیں، اگر خدا نخواستہ اس طریقے کا ہوتا ہے تو وہ جو ایران کے حق میں امریکہ سے اور اسرائیل سے یا دنیا بھر سے جہاں سے آوازیں اٹھ رہی ہیں، وہ سارے کے سارے اپنی گورنمنٹ کے حلق میں جو ہے نا، مطلب ہاتھ ڈال کے ان کی زبانیں کھینچ لیں گے. یہ معاملات ہو سکتے ہیں. کیونکہ اسی وجہ سے امریکہ کو جنگ کرنے سے عوام روکنا چاہ رہی ہے. یہ میں کانسیکوینسز کی بات کر رہا ہوں کہ یہ اور پاسبلٹیز، ٹھیک ہے، رانگ اور رائٹ دونوں ہو سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ایک اپنا تجزیہ دے رہا ہوں کہ یہ پاسبلٹیز ہے. اگر ایران نے آنکھیں بند کر کے کہا کہ بھائی چلا دو، جدھر جا رہے لگے، عوام کو لگتا ہے لگے، جو سرکاری بلڈنگز ہیں اس کو لگتا ہے، تو کہیں بھی لگ رہا ہے بس امریکہ کی بربادی چاہیے، اگر وہ اس قسم کے حملے کرتا ہے تو پھر یہ یاد رکھیے گا کہ امریکہ کے لیے، امریکہ کی عوام کے لیے جینا مشکل ہو جائے گا. پھر یہ آپ اور ہم جس طریقے سے بات کر رہے ہیں نا، یہ یوٹیوب، ٹک ٹاک وغیرہ وغیرہ، انٹرنیٹ بھول جائیے گا. شاید ایلان مسک کا اسٹار لنک کام کر رہا ہو، لیکن ہم لوگوں کا جو ہے نا وہ لنک ختم ہو جائے گا. یہ بات بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے. تو اس چیز کو آپ لوگ ذہن میں رکھیں کہ ہمیں ہر آتے ہوئے وقت پہ جو ہے وہ نظر رکھنی ہے، اور خالی یہی نہیں کہ اپنے پسندیدہ لیڈران کے جو ہے وہ واہ واہ یا جے جے کار کرنا شروع کر دیں. ہمیں حالات حاضرہ پہ مسلسل نظر رکھنا چاہیے. آپ لوگوں کی سپورٹ رہے گی تو میں اس کو مزید اس سلسلے کو آگے بڑھاؤں گا، لیکن اگر آپ لوگوں کی سپورٹ نہ رہی تو پھر میرا بنانے کا جو ہے وہ کوئی فائدہ نہیں ہے، فضول قسم کا جائے گا. لیکن میں پھر بھی کوشش کروں گا، کیونکہ آپ نہیں تو کوئی تو میری بات سمجھے گا، یا وقت اور حالات کے حساب سے. ٹھیک ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.